प्रोग्राम में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान समी इब्राहिम। आइए नजर डालते हैं आज की टॉप स्टोरीज पर। मर्दान में जनाजे के दौरान खुदकश हमला, रुकन सूबाई असम्बली इमरान महमद समेत 29 अफराद शहीद। इस पराई जंग में और कितने पाकिस्तानियों की जानें जाएंगी? नेटो ने अफगानिस्तान में सिक्योरिटी की जिम्मेदारियां अफगान फौज के हवाले कर दी। पाकिस्तान पर इसका क्या असर पड़ेगा? वजीर खजाना इसहाक डार कहते हैं जीएसटी में कमी मुमकिन है, मगर डिफेंस बजट में 50 अरब रुपए की कमी करना होगी। सिंध हुकूमत में शामिल हों या ना हों, एमक्यूएम का 20 जून को रेफरेंडम करवाने का ऐलान। और अल्ताफ हुसैन कहते हैं जिस दिन हमसे कौमी शनाख्त छीनी गई उसी रोज पाकिस्तान के खात्मे का ऐलान हो जाएगा। आज एक बार फिर खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दों ने बेगुनाहों को बर्बरियत का निशाना बनाया। मर्दान में होने वाले खुदकश धमाके में रुकन सूबाई असम्बली इमरान महमद समेत 29 अफराद जाँ बहक और मुतअद्दिद जख्मी हुए। ये अलमनाक सानिया उस वक्त पेश आया जब लोग एक नमाज जनाजा के लिए जमा थे। केपीके में बरसर इक़्तिदार आने के बाद तहरीक इंसाफ के ये दूसरे रुकन सूबाई असम्बली थे जिन्हें हलाक कर दिया गया। इससे कबल हंगू में पीटीआई के मेंबर सूबाई असम्बली फरीद खान को भी फायरिंग करके मौत की नींद सुला दिया गया था। पूरा मुल्क इस वक्त दहशतगर्दी की लपेट में है। हफ्ते को कोयटा में भी मासूम तालिबात को खुदकुश हमले से मौत की नींद सुला दिया गया था। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायद इमरान खान कल कौमी असम्बली में हल्फ उठाएंगे। खान साहब तवील अलालत के बाद कल से अपनी सियासी सरगर्मियों का बाकायदा आगाज़ कर रहे हैं। अब आगे उनकी सियासी बसीरत का कड़ा इम्तिहान शुरू होने जा रहा है। उन्हें एक तरफ जहां खैबर पख्तूनख्वा से दहशतगर्दी का खात्मा करना है, तो वहीं दूसरी तरफ कौमी असम्बली में भरपूर अपोजिशन का किरदार भी अदा करना है। याद रहे कि तहरीक इंसाफ हमेशा से दहशतगर्दों से मुज़ाकरात की ख्वाह हैं, लेकिन आज के इस अफसोसनाक वाक़े के बाद दहशतगर्दों से निपटने के लिए इमरान खान क्या हिकमत अमली अपनाते हैं, इस सारी सूरत हाल पर हम बात करेंगे। हमारे साथ थोड़ी देर बाद केपीके में जो वज़ीर इत्तलात हैं हुकूमत के, जनाब शौकत यूसुफ ज़ई साहब हमें ज्वाइन करेंगे। लेकिन अभी सबसे पहले हम चलते हैं अपने नुमाइंदे यासिर की तरफ, जो आज सारा दिन कवरेज करते रहे इस अलमनाक वाक़े की। अस्सलाम वालेकुम यासिर। वालेकुम अस्सलाम सर। यासिर, ये बताइएगा कि ये जो वाक़या रोनुमा हुआ, बताया जा रहा है कि जिनकी आज नमाज जनाजा में ये तमाम कायदीन इकट्ठे थे, उनको कल रात ही नामालूम अफराद ने कत्ल किया था। जी बिल्कुल समी साहब, गुज़िश्ता रात को अब्दुल्ला नामी, जो कि शेरगढ़ के इलाके में नामी ग्रामी बिजनेसमैन भी हैं, इनको नामालूम मोटरसाइकिल सवारों ने फायरिंग करके कत्ल कर दिया था, जिनका आज दोपहर 4 बजे जनाजा था। जनाजे के दौरान, क्योंकि ये नवाही इलाका है, मर्दान का पसमानदा इलाका है, यहाँ पर जो गांव के लोग हैं, एक रवायत है, काफी बड़ी तादाद में यहाँ लोग शरीक थे। इस दौरान जब नमाज जनाजा अदा कर दिया गया तो दुआ के दौरान एकदम खुदकुश धमाका हो गया। जो ऐनी शाहिदीन के मुताबिक उनका यही कहना है कि खुदकुश धमाका था, और जब खुदकुश धमाका हुआ तो उसके बाद अफरा तफरी मच गई। अच्छा यासिर, ये बताइए कि ये केपीके में बड़े ये एक वाक़यात एक तसलसल से हो रहे हैं, तो जब इतने लोग जमा होते हैं जिसमें अहम जो हुकूमती अकाबरीन हैं वो भी हैं, तो सिक्योरिटी का कोई बंदोबस्त नहीं किया जाता? जी बिल्कुल, अगर अवामी नश्र में अगर साबिक हुकूमत की बात करूं तो जब भी इस किस्म के वाक़यात की रोकथाम के लिए जब एएनपी के कोई ऐसे रुकन होते थे तो डेफिनेटली उनकी हिफाजत के लिए, चाहे वो जनाजा है या कोई खुशी का मौका है, तो सिक्योरिटी की जाती थी। लेकिन जब अब हम देख रहे हैं कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई है तो उन्होंने सिक्योरिटी से इज्तनाब करना शुरू कर रखा है, क्योंकि इनका यही मौक़िफ़ है कि सूबे में अमन लाने के लिए वो हर किस्म के इक़दाम कर सकते हैं। आज का जो वाक़या था ये तो किसी के ज़हन गुमान में भी नहीं था कि इस किस्म का इतना बड़ा वाक़या पेश आ जाएगा। और ये जो रुकन खैबर पख्तूनख्वा असम्बली है इमरान मोहम्मद,
یہ اپنے علاقے کے ہی اسی فوجی میں شریک تھے, آج جنازے میں شریک تھے. شاید انہوں نے کبھی سوچا بھی نہ ہو کہ اتنا بڑا واقعہ, اتنا بڑا سانحہ پیش آ جائے. اور ہم نے جو ان کے علاقے اہلِ علاقہ سے ان سے بات کی تو ان کا یہ کہنا تھا عمران مومند جو تھے بذات خود بہت نیک اور شریف انسان تھے اور ان کی کسی سے دشمنی نہیں تھی. لیکن اس کے باوجود یاسر یہ آپ بالکل درست فرما رہے ہیں کہ جو دہشت گردوں کا نشانہ بننے والے لوگ ہیں ضروری نہیں کہ ان کی کسی سے دشمنی ہو. میں یہ آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں کہ اگر یہ بھی ایک علم ہوتا ہے ایڈمنسٹریشن کو کہ دہشت گرد عموماً وہیں پر ہٹ کرتے ہیں جہاں پہ توقع نہ کی جا رہی ہو, تو یہ جو اتنے دہشت گردی کے واقعات ہیں اس کے بعد بھی کے پی کے کی حکومت نے کوئی مناسب بندوبست نہیں کیا اس طرح کی گیدرنگ میں لوگوں کے لیے جن میں ان کے اپنے سیاسی عمائدین بھی شریک ہو رہے ہیں؟ جی بالکل, کہنا تو یہی چاہیے کہ خیبر پختونخوا حکومت کو اس قسم کے اقدامات اب کر لینے چاہیے, کیونکہ اب ہم نظر یہی آ رہا ہے کہ ایک بار پھر دہشت گرد جو ہے وہ منظم ہو رہے ہیں. ساتھ ساتھ میں آپ کو اس حوالے سے یہ بھی بتاتا چلوں, یہ شیر گڑھ جو علاقہ ہے اس کے بالکل قریب ہی یہ مالاکنڈ ڈویژن اور مردان کے سنگم میں ہی واقع ہے. اب پولیس سے ہماری ڈی آئی جی جعفر خان سے اس حوالے سے جب بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ خدشہ ظاہر یہی کیا جا رہا ہے کہ دہشت گرد جو ہے وہ نوشہرہ یا پشاور کی جانب سے نہیں بلکہ مالاکنڈ ڈویژن کے. بہت شکریہ یاسر, بہت شکریہ. ہمیں شوکت یوسف زئی نے جوائن کیا ہے جو صوبائی وزیر اطلاعات ہیں کے پی کے اور رہنما ہیں تحریک انصاف کے. السلام علیکم جناب شوکت صاحب. وعلیکم السلام. شوکت صاحب, یہ ہم ابھی اپنے نمائندے سے بات کر رہے تھے کہ یہ جو واقعہ ہوا کوئی سیکیورٹی کا بندوبست نہیں تھا اور یہ بالکل ہمیں نظر آ رہا ہے کہ جو واقعات ہیں دہشت گردوں کا جو پورا صوبہ اس وقت ایک نشانہ بنا ہوا ہے, تو یہ کیوں مناسب نہیں سمجھا گیا کہ سیکیورٹی پرووائڈ کی جاتی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلی بات یہ کہ یہ انتہائی افسوسناک واقعہ ہے اور اس پہ جتنا بھی دکھ کا اظہار کیا جائے کم ہے. دیکھیں, جہاں تک سیکورٹی کی بات ہے, آپ کو پتہ ہے یہ صوبہ بہت عرصے سے دہشت گردی کا شکار رہا ہے اور یہ کہنا غلط ہے کہ سیکورٹی کے انتظامات نہیں تھے. آلریڈی اس کے پاس جو 2 پولیس گارڈ فراہم کیے گئے تھے عمران مومند صاحب کو, اور اس کے علاوہ ان کے ساتھ اپنے سول گارڈ بھی تھے. تو سیکورٹی ہر جگہ ہوتی ہے, لیکن یہ جو خود کش حملے ہو رہے ہیں, یہ جو دہشت گردی ہو رہی ہے, اس کے پیچھے پورا ایک تاریخ بنی ہوئی ہے. اب ان چیزوں سے نمٹنے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ پوری لیڈرشپ کو, قومی لیڈرشپ کو اس میں مل بیٹھ کر اس کا کوئی لائے عمل طے کرنا ہوگا, کیونکہ یہ ساری چیزیں اگر آپ دیکھیں تو یہ صرف اس لیے نہیں ہے کہ کوئی چوری ڈکیتی کے واقعات ہے کہ یہ کہا جائے کہ جی صوبائی حکومت ہے, امن و امان اس کی ذمہ داری ہے. یہ دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں اور یہ لیکن شوکت صاحب یہ بات آپ کی درست ہے, مذاکرات کا بھی عمل ہے, وہ بھی اپنی جگہ ہوگا اور مذاکرات بھی ہوں گے, لیکن کیا یہ صوبائی حکومت کی اولین ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ اپنے شہریوں کے جان و مال کا تحفظ کرے؟ اور یہ بتائیے کہ اگر آپ صرف مذاکرات پر ڈیپینڈ کر رہے ہیں, اگر وہ مذاکرات ناکام ہوئے تو پھر جو دہشت گرد ہیں پورا صوبہ ان کے رحم و گرم پر چھوڑ دیا جائے گا؟ دیکھیں جی, میں نے کب کہا ہے کہ ہم شہریوں کا تحفظ نہیں کر رہے ہیں؟ تو حکومت سیکورٹی فراہم کر رہی ہے, لیکن یہ جو پوری دنیا میں خودکش حملے کوئی نہیں روک سکتا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کے لیے گراؤنڈ ریالٹیز کو اب دیکھنا پڑے گا, ہمیں آنکھیں نہیں چھپانی چاہیے. جو واقعات ہو رہے ہیں اس کے پیچھے پوری تاریخ ہے. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ جب تک آپ یہ جو سلسلہ شروع ہے, جب ڈرون حملے ہو رہے ہیں, جب دہشت گردی کا عمل ہو رہا ہے, تو اس کو روکنے کے لیے ہماری جو خارجہ پالیسی ہے اس پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے, اس کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. جب تک آپ اس کو بدلیں گے نہیں, آپ کہتے رہیں کہ جب ہم امن و امان قائم کریں گے, یہ بڑھ کے مارنے والا زمانہ نہیں ہے. ہمیں گراؤنڈ ریالٹیز, حقیقت تسلیم کرنا ہوگا. ہم نے بھی اس نعرے پہ ہمیں ووٹ ملا ہے کہ ہم امن قائم کریں گے. جو مرکز میں حکومت بنی اس کو بھی اس نعرے پہ ووٹ ملا ہے کہ امن قائم کیا جائے گا. تو میرے خیال سے صوبہ اور مرکز اور اس کی لیڈرشپ یہ مل بیٹھ کر اس کا حل نکال سکتے ہیں, اور اس کا واحد حل, ہم تو شروع سے کہہ رہے ہیں کہ آپ مذاکرات کے لیے تیار ہیں, اور میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں جب تک آپ کھلے دل سے مذاکرات نہیں کریں گے, جب تک آپ ایک مکمل پالیسی نہیں دیں گے, تو اس وقت تک آپ رزلٹ نہیں دیکھ سکتے. اچھا یہ بتائیے کہ اب آئندہ کی آپ کی کیا حکمت عمل ہوگی؟ مذاکرات کے علاوہ اب آپ کچھ لا انفورسمنٹ ڈپیوٹ کریں گے, کچھ جہاں پر اس قسم کی گیدرنگ ہے کوئی ایس او پی بنائیں گے سیکیورٹی کے؟ دیکھیں جی, سیکورٹی آلریڈی ہے. آپ آئیں پشاور میں دیکھیں, خیبر پختونخوا میں دیکھیں, جگہ جگہ چیک پوسٹیں بھی بنی ہیں. جو ہمارے وسائل ہیں اس میں ہم رہ رہے ہیں, لیکن یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ خطے میں جنگ چھڑی ہوئی ہے. تو آپ جب تک اس جنگ کو ڈسون نہیں کریں گے,
जब तक आप एक कौम को पॉलिसी नहीं देंगे, अभी आप किसकी पॉलिसी लेके हम आगे चल रहे हैं? हम ये कहते हैं जी हमारी जंग है, इसमें हमारी फौजी जवान भी इसमें शहीद हो रहे हैं, हमारे और लोग भी बेगुनाह लोग शहीद हो रहे हैं। बहुत शुक्रिया शौकत यूसुफ सईद जो कह रहे थे कि ये मुज़ाकरात के ज़रिए मामला हल होगा और ये जो जंग है ये हमारी जंग नहीं है। जब तक हम इस जंग से अपने आप को डिसओन नहीं करेंगे सूबे में अमन कायम नहीं हो सकता। नाज़रीन, यहाँ पर वक्त हुआ एक ब्रेक का और ब्रेक के बाद हम बात करेंगे इस स्टोरी पर। नेटो ने अफगानिस्तान में सिक्योरिटी की जिम्मेदारियां अफगान फौज के हवाले कर दी। पाकिस्तान पर इसका क्या असर पड़ेगा? आज अफगान फोर्सेस ने नेटो की जगह अफगानिस्तान का कंट्रोल संभाल लिया है। एन उसी वक्त मीडिया अफगान सदर हामिद करज़ई के बयान को नुमायां कर रहा था जिसमें वो कह रहे थे कि पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट अपने मकासद के हसूल के लिए मजहबी इंतहा पसंदों को इस्तेमाल करती है। लेकिन एक आला अमरीकी ओहदेदार ने आज वाशिंगटन में एक गैर रस्मी ब्रीफिंग में अफगानिस्तान में अमन के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा है। अमरीकी ओहदेदार ने बताया कि अगले 2 दिनों में अमरीकी हुक्काम की भी तालिबान से मुलाकात होगी। अमरीकी ओहदेदार के मुताबिक तालिबान रहनुमा जो अपने आप को तालिबान कमीशन कह रहे हैं बाख्तियार हैं, उन्हें मुल्ला उमर की हमायत भी हासिल है और हक्कानी नेटवर्क भी इन मुज़ाकरात में होने वाले फैसलों को कबूल करेगा। अमरीकी ओहदेदार के मुताबिक तालिबान कमीशन एक बयान देने वाले हैं जिसमें कहा जाएगा कि वो अफगानिस्तान की सरजमीन को किसी दूसरे मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देंगे, अमन के अमल को सपोर्ट करेंगे। कतरी हुकूमत भी तालिबान के बयान का खैर मकदम करेगी। मुज़ाकरात में अमेरिका का रोल तो होगा लेकिन अफगान अपने फैसले खुद करेंगे। अमरीकी ओहदेदार का यह भी कहना था कि पाकिस्तान अफगानिस्तान में अमन के अमल को सपोर्ट करता है और पाकिस्तान के लीडरों को इस बात का अदराक है कि अगर अफगानिस्तान में अमन नहीं होगा तो पाकिस्तान में भी अमन कायम नहीं हो सकता। अमरीकी ओहदेदार ने इस बात का एतराफ़ किया कि तालिबान को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने के लिए पाकिस्तान, अफगानिस्तान, कतर और अमरीकी हुकाम ने अहम किरदार अदा किया है। इस सारी सूरत हाल से आगे चलकर क्या होगा, हमारे लिए क्या मसाइल हैं, हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर महमूद शाह साहब। अस्सलाम वालेकुम जी ब्रिगेडियर साहब। जी अस्सलाम वालेकुम ब्रिगेडियर साहब, ये एक बड़ी डेवलपमेंट है, दोहा में दफ्तर भी खुल गया है, तालिबान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात भी होने वाले हैं और अफ़गानिस्तान के अंदर जो सारा क़याम है, जो सारा अफ़गान फोर्सेस के हाथ में आ गया सारा मामला और हमारे यहाँ दहशतगर्दी के वाक़यात में शिद्दत आ रही है। क्या जो अफ़गान वहाँ पर फ़ौज है वो दहशतगर्दों को कंट्रोल कर लेगी और जो क्रॉस बॉर्डर हो रहा है अफ़गानिस्तान से जो लोग पाकिस्तान में आके दहशतगर्दी की वारदातें करते हैं उनको वो अफ़गान फोर्सेस रोक सकेंगी? दरअसल मैं कहता हूँ कि एक ये बड़ा जो कम्प्रिहेंसिव एक हल की तरफ जो अमेरिकन ओहदेदार ने इशारा किया है ये बड़ा अहम है। इसमें तालिबान की जो रिप्रेजेंटेशन है कतर में, उन्होंने बहुत ज़्यादा मैच्योरिटी का जो है शो किया है, क्योंकि इससे पहले जो है आपने देखा कि फ्रांस में एक जगह बातचीत हो रही थी तो ये कतर के जो इनके तालिबान के रहनुमा हैं वो वहाँ पहुँच गए थे और इस तरह SCO में भी ये पहुँच गए थे। तो वो दरअसल चाहते थे कि उनमें एक सियासी बलूगियत आई हुई है और वो बड़े आराम से बात करते हैं और इस मसले का हल चाहते हैं। तो ये बड़ी खुश आइन बात है। जहाँ तक अफ़गानिस्तान की हुकूमत और उसके अंदर फ़ौज का ताल्लुक़ है, आपको मालूम होना चाहिए कि फ़ौजें जो है वो सदियों में बनते हैं। पाकिस्तान आर्मी में एक मेजर जो है नॉर्मली 10-12 साल के बाद बनता है, एक कर्नल जो है वो 18-20 साल के बाद बनता है, एक ब्रिगेडियर जो है 25-26 साल के बाद बनता है और एक जर्नल जो है वो 30 साल नौकरी के बाद बनता है। और उनके पीछे रिवायात है। हमारी फ़ौज जो है वो 200 साल पुरानी है, पहली जंग अज़ीम में वो हिस्सा ले चुकी है, ऐसे भी यूनिट्स इसमें मौजूद है, तो रिवायात होती है। अभी जो अफ़गान आर्मी इतने कम अरसे में एक फ़ौज बनी है उसमें बड़े ख़तरात हैं कि क्या ये जो है जो फ़ौज है ये ठहर सकेगी या नहीं, क्योंकि वो रिवायात इनमें मौजूद नहीं है। ये फ़ौजी अपना वेपन लेकर किसी तरफ भी जा सकते हैं। कुछ आपने ग्रीन और ब्लू इंसिडेंट्स आपने देखे हैं,
تو یہ بڑا مشکل ہے، ابھی ٹائم لگے گا اس میں۔ اچھا یہ فرمائیے شاہ صاحب، یہ بیان فرمائیے گا کہ اب باقاعدہ طالبان کے ساتھ امریکہ مذاکرات میں جا رہا ہے، ہمارے ہاں بھی یہ بات ہو رہی تھی کہ طالبان کے ساتھ مذاکرات کرنے چاہیے، لیکن ابھی تک ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ ہمارے سیاستدان اور اسٹیبلشمنٹ، ہماری سٹیک ہولڈرز اس حوالے سے کوئی جامع پالیسی بنانے میں کامیاب ہوئے ہوں، بلکہ جو ہمیں آفر تھی طالبان کی مذاکرات کے لیے وہ بھی انہوں نے وڈرا کر لی ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کیا کرنا چاہیے اس وقت پاکستانی لیڈرشپ کو؟ دراصل میں کہتا ہوں کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو تقابل ہے یا اس طرح کی چیز وہ نہیں کرنی چاہیے۔ افغانستان کے طالبان کے سامنے ایک مشن ہے، وہاں کے کچھ لوگ ان کے ساتھ ہیں، ہمارے ہاں جو طالبان ہیں ان کا کوئی مقصد نظر نہیں آتا۔ بہر صورت جو موجودہ حکمران ہیں انہوں نے یہ وعدہ کیا عوام سے کہ وہ مذاکرات کے ذریعے اس کو حل کریں گے، تو وہ جلدی شروع کریں، کیونکہ ابھی دن دن کو جو واقعات ہو رہے ہیں، آپ نے دیکھا آج جو واقعہ ہوا ہے جس میں کوئی 27 لوگ شہید ہوئے ہیں، اور پی ٹی آئی کے ایک ممبر اسمبلی بھی، اس سے پہلے بھی کچھ واقعات ہو چکے ہیں، کوئٹہ میں واقعات ہو چکے ہیں، لیکن ان کو تحمل سے یہ بات چیت کا آغاز کر دینا چاہیے تاکہ خود یہ اس نتیجے پہ پہنچ جائیں کہ کیا ان کے ساتھ بات چیت جو ہے وہ کوئی بامقصد ہو سکتی ہے یا نہیں، اور اگر نہیں ہو سکتی تو آگے حل کیا ہے۔ ہم خوش قسمت ہیں کہ ہمارے پاس ایک ایسی آرمی موجود ہے جس کی کیپیسٹی ہے کہ وہ اس مسئلے کو حل کر سکتی ہے، لیکن بہر صورت جو سویلین حکومت ہے، پولیٹیکل حکومت ہے، پولیٹیکل لیڈرشپ ہے، ان کو اس کا اونرشپ لینا ہوگا۔ اچھا شاہ صاحب، میں آپ کا کیونکہ وقت کم ہے، میں آپ کا کامنٹ چاہوں گا۔ آج افغان صدر کا یہ بیان بھی ہائی لائٹ ہو رہا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ پاکستانی فوج اپنے مقاصد کے حصول کے لیے جو مذہبی انتہا پسند ہیں ان کو استعمال کرتی ہے، تو آگے چل کر تو ہمیں افغانستان کے ساتھ جو معاملات ہیں وہ کچھ بہتر سمت جاتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ دراصل پاکستان میں ایسی کوئی بات نہیں ہے، اور اگر ہے تو میں اس کی مذمت کرتا ہوں کہ پاکستان آرمی کو یہ جو ریٹروگریسو فورسز ہے، چاہے وہ کشمیر کے نام پہ ہو چاہے وہ کسی اور نام پہ ہو، ان کا استعمال چھوڑ دینا چاہیے۔ ہماری ریگولر آرمی، ریگولر حکومت ہے، یہ جو ریگ ٹیگ فورسز ہے یہ ہمیں کشمیر نہیں دلا سکتی، اس کو ہمیں پیچھے چھوڑنا ہوگا۔ افغانستان میں جو سب سے بڑی مشکل ہے وہ ناردرن الائنس جو ہے وہ چاہتی ہے کہ افغان حکومت جو ہے وہ طالبان کے ساتھ مذاکرات نہ کرے، اور وہی ہے جو پاکستان اور افغانستان کے درمیان تعلقات کو بگاڑنے میں بھی آگے ہیں، اور وہاں پر امن لانے کے لیے وہ سمجھتے ہیں کہ طالبان سے بات چیت نہیں کرنی چاہیے۔ بہت بہت شکریہ محمود شاہ صاحب، جو کہہ رہے تھے کہ کشمیر جو ہے وہ کوئی دہشت گرد تنظیمیں یا کوئی مجاہدین نہیں دلا سکتے، اس کے لیے ڈپلومیسی کرنی ہوگی اور ریگولر جو کام ہے حکومت کے وہ کرنے ہوں گے۔ ناظرین، یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا، اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے اس سٹوری پر۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار کہتے ہیں جی ایس ٹی میں کمی ممکن ہے، مگر ڈیفنس بجٹ میں 50 ارب روپے کی کمی کرنا ہوگی۔ وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے سینٹ کی قائمہ کمیٹی میں کہا ہے کہ اگر سیکریٹری ڈیفنس دفاعی بجٹ سے 50 ارب روپے کم کر دیں تو حکومت 1% اضافی جی ایس ٹی واپس لینے کو تیار ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ پوری دنیا میں تنازعات کے حل کے لیے جنگ کی بجائے مذاکرات کو ترجیح دی جاتی ہے، تاہم کہیں بھی ڈیفنس بجٹ پر سمجھوتا نہیں کیا جاتا۔ اس میں بھی کوئی حرج نہیں کہ اگر ملک میں امن ہو اور ہمسایہ ممالک کے ساتھ تعلقات اچھے ہوں تو دفاعی بجٹ کو کم کیا جا سکتا ہے، لیکن آج جب پاکستان دہشت گردی کی لپیٹ میں ہے، ہر شہر ہر گاؤں پر بدامنی کا راج ہے، آئے دن سرحد پر بھارت کے ساتھ جھڑپیں بھی ہو رہی ہیں، تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا ایسے حالات میں ڈیفنس بجٹ پر کسی قسم کا کٹ لگانا چاہیے؟ بعض دفاعی تجزیہ نگاروں کا خیال ہے اگر ڈیفنس سیکریٹری بجٹ کم کرنے کی حامی بھر بھی لیں تب بھی پاکستان کے موجودہ حالات ایسے ہیں کہ جن میں کوئی بھی ایسا قدم مناسب نہیں ہوگا۔ اس صورتحال پر آج ہم بات کریں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما سینیٹر سعید غنی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم سینیٹر صاحب۔ جی وعلیکم السلام۔
سینیٹر صاحب، جو اس وقت پاکستان کے حالات ہیں، آج کی بھی جو خبریں ہیں جس میں بہت زیادہ بڑے چیلنجز ہیں، جن میں سیکیورٹی فورسز کا رول بہت بڑھ جاتا ہے، اور خاص طور پر جو ٹریڈیشنل ویز ہیں ان کو استعمال کرنے کی ضرورت ہے، تو ان حالات میں یہ کہنا کہ اگر 50 ارب روپے ڈیفنس بجٹ سے کم کر دیے جائیں تو جی ایس ٹی واپس لے لیا جائے گا، کیا کامنٹ کریں گے آپ؟ سمیع صاحب، یہ ایکچولی جب کل میٹنگ ہوئی ڈیفنس اس کی فائننس قائمہ کمیٹی کی، میں اس میں موجود تو نہیں تھا، لیکن جب یہ خبر مجھ تک آئی تو پھر میں نے تھوڑی سی معلومات حاصل کرنے کی کوشش کی۔ یہ ایکچولی جب پارلیمنٹ میں بجٹ پہ بحث ہو رہی تھی کل، تو اس وقت کئی لوگوں نے شاید یہ کہا، چونکہ اس پر تو کوئی اختلاف نہیں ہے کہ سب پارٹیاں یہ کہہ رہی ہیں کہ جو آپ نے جی ایس ٹی میں اضافہ کیا اس کو وڈرا کیجئے، تو وہاں پر شاید کچھ ممبرز کی طرف سے یہ ڈیمانڈ بھی آئی کہ اگر اس میں کہیں زیادہ آپ کو پرابلم ہو رہی ہے تو ڈیفنس کا جو بجٹ ہے اس میں کمی کی جا سکتی ہے، اس میں کم کر لیں، کیونکہ مختلف اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں پارلیمنٹ کے اندر۔ تو جب اسحاق ڈار صاحب کمیٹی میں آئے تو انہوں نے یہ کہا کہ ہم جتنا اس میں کمی کروا سکتے تھے ہم نے کروا لیے، اب انہوں نے ممبرز کی طرف اشارہ کیا کہ آپ اگر مزید اس میں کمی کروا سکتے ہیں کروا لیجئے، 50 ارب کی میں جی ایس ٹی جو ہے وہ واپس کروا لوں گا۔ دیکھیں، بنیادی چیز یہ ہے کہ یہ فیصلے کرنا حکومت کا کام ہے کہ کہاں پر بجٹ انہوں نے زیادہ دینا ہے، کہاں کم کرنا ہے، کس ڈویژن میں انہوں نے پیسے کی کٹوتی کرنی ہے، کس میں ان کو ایکسٹرا پیسے دینے ہیں۔ یہ ممبرز کا کام نہیں ہے، یہ فائننس کمیٹی کا کام نہیں ہے، یہ کسی اور پارٹی کا کام نہیں ہے۔ ہاں، ہمارا یہ کام ضرور ہے کہ ہم انہیں بتائیں کہ کہاں کہاں پر آپ نے غیر ضروری اخراجات کیے ہوئے ہیں یا کہاں کہاں پر آپ بچت کر سکتے ہیں۔ ابھی حالانکہ یہ پی ایس ڈی پی کا حصہ ہے، ہم چاہتے ہیں کہ اس میں مزید اضافہ ہونا چاہیے، لیکن اس جی ایس ٹی کے ایشو پر جتنا بڑا ایک ہنگامہ کھڑا ہو گیا اور جس قسم کی مشکلات لوگوں کو فیس کرنی پڑ رہی ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ پی ایس ڈی پی میں انہوں نے 115 ارب روپے ایسی اسکیموں کے لیے رکھے ہیں جن کی کوئی تفصیل اس میں موجود نہیں ہے، اور یہ اس میں کہا گیا ہے کہ یہ نیو انیشیٹیوز ہوں گے اور اس حوالے سے کوئی ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس آئیں گے وہ کریں گے۔ اچھا، یہ ہمیں تو لگتا ہے کہ یہ جو ڈسکریشنری فنڈ 22 ارب روپے پرائم منسٹر کے پچھلے بجٹ میں تھے، انہوں نے بڑا اس کا شور مچایا ہوا کہ ہم نے ختم کر دیے، یہ 115 ارب روپے ایک طرح سے انہوں نے پرائم منسٹر کے ڈسکریشن پر رکھ دیے ہیں، چونکہ یہ اختیار نہ مجھے ہے، نہ کسی منسٹر کو ہوگا، نہ کسی اور بیوروکریٹ کو ہوگا کہ وہ 115 ارب روپے کے متعلق یہ بتا سکے کہ ان پیسوں سے آپ نے کون کون سی نئے پروجیکٹ شروع کرنے ہیں۔ تو اگر اسحاق ڈار صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو 50 ارب کا پرابلم آ رہا ہے، امیجیٹلی وہ 50 ارب تو یہاں 115 ارب سے وہ کم کر سکتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ بھی انہوں نے جس قسم کے ٹیکسیشن کے پروپوزل دیے اس پورے بجٹ کے اندر، دیکھیں پی ایم ایل این کا جو منشور آپ اٹھا کے پڑھیں تو انہوں نے ڈائریکٹ ٹیکسیشن کی بات کی ہے، انہوں نے ٹیکس نیٹ بڑھانے کی بات کی ہے، انہوں نے نئے لوگوں پر ٹیکس لگانے کی بات کی ہے، لیکن اس بجٹ میں انہوں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا، بلکہ جو لوگ ٹیکس دے رہے ہیں ان پر اضافہ ڈالا ہے، اور بجائے ڈائریکٹ ٹیکسز کی طرف جانے کے انہوں نے انڈائریکٹ ٹیکسز کا جو روایتی ایک طریقہ ہوتا ہے اس کو اختیار کیا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو 32 یا 35 لاکھ نئے جو ٹیکس ہولڈر ٹیکس پیئر بن سکتے ہیں، جن کا ڈیٹا ایف بی آر کے پاس موجود ہے، یہ اگر کوشش کریں ان کو ٹیکس نیٹ میں لے کر آئیں تو یہ 50 ارب کوئی بڑی رقم نہیں جو وہاں سے لا سکیں یہ۔ سینیٹر صاحب، بالکل آپ نے درست فرمایا، یہ حکومت کا ہی کام ہے اور ان کی ترجیحات کا کام ہے۔ میں اس موضوع کی طرف دوبارہ آؤں گا۔ اب جس طرح بلوچستان کی صورتحال کے حوالے سے چودھری نثار علی جو وزیر داخلہ ہیں، ان کا جو بیان تھا اس میں انہوں نے بڑا یہ سوال اٹھایا کہ جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں اب بات کھل کر ہوگی اور انہیں بتانا پڑے گا کہ یہ واقعات کیوں ہو رہے ہیں۔ ان کی گفتگو میں اشارہ تھا، بالکل ایک واضح اشارہ تھا، وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ اس میں ان ایجنسیز کا کوئی خفیہ ہاتھ ہے۔ اب ہم دوسری طرف یہ دیکھ رہے ہیں کہ ڈیفنس بجٹ کو کم کرنے کی بھی بات کی جا رہی ہے، اور وہ نون کے دوسرے رہنما ہیں۔ تو یہ ایک، اور اس میں ہم نے یہ دیکھا کل خورشید شاہ صاحب نے بھی اس بات کو سپورٹ کیا، نثار صاحب کی بات کو۔ تو جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے، ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے وہ جو پاکستان کی ایجنسیز ہیں، تمام تر جو ناکامی ہے اس کا ذمہ دار ان کو ہمیں ٹھہراتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ سمیع صاحب، دیکھیں اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ اگر کہیں پر لا اینڈ آرڈر کی صورتحال خراب ہوتی ہے تو جو وہاں کی حکومت یا جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہوتی ہے اس نے گائیڈ لائنز دینی ہوتی ہیں، اس نے انسٹرکشنز ایشو کرنی ہوتی ہیں، میدان میں عملی طور پر لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے کام کرنا ہوتا ہے۔ لیکن بدقسمتی سے ہمارے یہاں بہت سارے واقعات ہوتے رہے، خصوصاً بلوچستان کے حوالے سے انگلیاں بھی اکثر ان ایجنسیز کی طرف اٹھتی رہی ہیں، لیکن اس کے باوجود میں یہ سمجھتا ہوں کہ نہ ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز اور نہ پولیٹیکل لیڈرشپ، کہ وہ کوئی ملک کے بدخواہ نہیں ہے، وہ ملک کے خیر خواہ ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ ملک کے حالات بہتر ہو جائیں، لیکن دونوں کے شاید سوچنے کا جو انداز ہے وہ مختلف ہے، سعید صاحب دونوں کا جو کام کرنے کا انداز ہے وہ مختلف ہے۔ سعید صاحب ہمارے ساتھ رہیے، ہمیں حمید گل صاحب نے جوائن کیا ہے ٹیلی فون لائن پر۔ السلام علیکم گل صاحب۔
वारिद साहब। गुल साहब, आपका कमेंट चाहूंगा। इसहाक डार साहब का ये कहना है कि जीएसटी वो वापस ले लेंगे अगर डिफेंस बजट में 50 अरब की कमी के लिए सेक्रेटरी डिफेंस आमादा हो जाएं। सेक्रेटरी डिफेंस की बात तो नहीं है, ये तो हुकूमत के अपनी सवाबदीद है। अगर वो कम करना चाहते हैं, आप बिल्कुल फौज को खत्म करना चाहते हैं तो भी कर दें। अगर वो दिफा की जरूरियात देखें ना, बात यह है कि आप मर्सिडीज गाड़ी एक लेते हैं, एक पर्पस के लिए लेते हैं, और उसके अंदर आप 5 रुपए का पेट्रोल डलवाने के लिए तैयार नहीं। आपने अगर ये इस्टेब्लिशमेंट रखनी है तो फिर इसके ऊपर अखराजात भी करने होंगे। और अगर आप समझते हैं कि मुल्क को कोई खतरात लाक नहीं, इंडिया के साथ दोस्ती होने जा रही है और लाइन ऑफ कंट्रोल को परमानेंट तस्लीम कर लिया जाए वगैरह वगैरह, अगर आपके ये ख्यालात हैं तो फिर किसकी जरूरत ही नहीं है, फिर न्यूक्लियर सलाहियत की भी जरूरत नहीं है अगर आपका दुश्मन ही कोई नहीं है। लेकिन आप समझते हैं कि अमेरिका के, मगरब के, इसराइल के, इंडिया के ऐसे अहदाफ हैं, ऐसे उनके पर्पसेस हैं जिनसे आपकी सलामती, आपकी सिक्योरिटी, आपकी बका को खतरात लाक हैं, तो फिर यकीनन आपको अपने दिफा का जो इंतजाम, मिनिमम इंतजाम जिसको हम मिनिमम डिटरेंस कहते हैं, वो तो बरकरार रखना होगा। और अभी कुछ दिन पहले नवाज शरीफ साहब ने ये कहा था कि दिफा की तमाम जरूरियात जो जायज़ हैं वो हम पूरी करेंगे, जो नाजायज़ जरूरियात हैं तो वो तो किसी की भी कम करनी चाहिए। यानी कि वो चाहे प्रेसिडेंट हाउस हो, प्राइम मिनिस्टर हाउस हो, कोई और महकमे हो, अगर फौज के महकमे की भी कम की जाती है, की जा सकती है, तो फौज का खुद एक अपना बजट की डायरेक्टरेट होती है, वो बैठ के ये फैसला कर सकती है कि कितना बजट कम करना है। लेकिन हर वक्त जो है फौज को जो जूतम पेजार हो रही है, ये बहुत गलत है, ये अच्छा रवैया नहीं है। नवाज शरीफ साहब का पहले भी माजी में भी रिकॉर्ड इस सिलसिले में कोई अच्छा नहीं रहा, और अब भी आसार बता रहे हैं कि कुछ खला पैदा होता है। ऐसा खला नहीं होना चाहिए। हम बहुत मुश्किल वक्त से गुजर रहे हैं, एक तारीखी लम्हात से अमेरिका को विड्रॉ होना है, लेकिन पाकिस्तान से मुतल्लिक उसने अहदाफ में कोई तब्दीली नहीं लाया। और वो बहुत बहुत शुक्रिया जनरल हमीद गुल साहब, जो कह रहे थे कि खला नहीं होना चाहिए पॉलिटिकल लीडरशिप और पाकिस्तान की अस्करी क़यादत के दरमियान। नाज़रीन, यहाँ पर वक्त हुआ एक ब्रेक का, और ब्रेक के बाद हम बात करेंगे इस स्टोरी पर। सिंध हुकूमत में शामिल हों या ना हों, MQM का 20 जून को रेफरेंडम करवाने का ऐलान। और अल्ताफ हुसैन कहते हैं, जिस दिन हमसे कौमी शनाख्त छीनी गई उसी रोज पाकिस्तान के खात्मे का ऐलान हो जाएगा। MQM के कायद अल्ताफ हुसैन ने अपने बयान में फौज, खुफिया एजेंसियों और रेंजर से कहा है कि MQM के कारकुनों का कत्ल बंद करें। जिस दिन हमसे कौमी शनाख्त छीन ली गई उसी रोज़ पाकिस्तान के खात्मे का ऐलान हो जाएगा। इनका कहना था कि हमसे बात कर लें, हम लड़ना नहीं चाहते। दूसरी तरफ लंदन से खबरें आ रही हैं कि इमरान फारूक कत्ल केस में मेट्रोपॉलिटन पुलिस ने 2 घरों की तलाशी ली है, और तलाशी के दौरान अभी तक किसी को गिरफ्तार तो नहीं किया गया। MQM सिंध हुकूमत में शामिल हो या ना हो, इस पर रेफरेंडम के लिए भी तैयारियां जारी हैं, और MQM के कारकुनान और अवाम वोट के ज़रिए अपना फैसला सुनाएंगे। इस सूरत हाल पर बात हम करेंगे। हमारे साथ ख्वाजा इजहार साहब हैं, MQM के रहनुमा, उनसे हम गुफ्तगू करेंगे। लेकिन मैं इससे पहले सिर्फ एक सवाल करना चाहूँगा। लंदन में हमारे नुमाइंदे अज़हर जावेद हमारे साथ मौजूद हैं। अज़हर, ये बताइएगा कि ये जो खबरें आ रही हैं छापों की, ये कौन से इलाकों में छापे मारे जा रहे हैं, और क्या आप ये बताने की पोजीशन में हैं कि वहाँ कौन लोग इन घरों में रह रहे हैं, और क्या अभी तक पुलिस ने कुछ फाइंड आउट किया है? समीर साहब, ये मेट्रोपॉलिटन पुलिस के इंसदादे दहशतगर्दी यूनिट की कार्रवाई है, जो बरतानवी वक्त के मुताबिक सुबह 6 बजे और पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक सुबह 10 बजे शुरू हुई थी, और ये कार्रवाई तामाल जारी है। मेट्रोपॉलिटन पुलिस ने हमें कंफर्म किया है कि 2 रिहायशी एड्रेसेस हैं, और ये दोनों अजमेर के इलाके में मौजूद हैं। अजमेर नॉर्थ वेस्ट लंदन का इलाका है, वहाँ पर अहम शख्सियात जो पाकिस्तानी हैं वो भी वहाँ पे रहती हैं। बड़ी तादाद में पाकिस्तानी जो मिलियनियर लोग हैं वो वहाँ पे रहते हैं, और काफ़ी बड़ी तादाद में वहाँ पे पाकिस्तानी हैं। पुलिस ये तो हमें कंफर्म कर रही है कि 2 घर हैं और उनके तलाशी का अमल जारी है, लेकिन उन्होंने अभी हमें तक शनाख्त नहीं बताई कि ये किन के एग्जैक्टली घर हैं। लेकिन जो हमारे सोर्सेज हैं उनका ये कहना है कि यहाँ पर पाकिस्तानी जो शख्सियात हैं कुछ, उनके घर भी तलाशी के अमल में शामिल हो सकते हैं। इसके अलावा
यहाँ पर मेट्रोपॉलिटन पुलिस की तरफ से बताया गया कि तलाशी का ये अमल कंटिन्यूस है और तकरीबन 12 घंटे से जारी है। और जो इस तलाशी के दौरान 15 से 20 पुलिस एहलकार जो हैं दो एड्रेसेस पर इस तलाशी के अमल को जारी रखे हुए हैं। बहुत बहुत शुक्रिया अजहर जावेद, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ख्वाजा साहब, मैं आपसे आपका कमेंट चाहूँगा। जो कायद ने आपके अल्ताफ़ हुसैन साहब ने बयान दिया है जिसमें उन्होंने एजेंसी से कहा है कि कारकुनों का कत्लेआम बंद किया जाए। इससे पहले ये खबरें आ रही थी कि कारकुनों को MQM के अगवा भी किया जा रहा है, उनकी बॉडीज़ भी मिल रही हैं, और बड़ा एक सीरियस उन्होंने बात की है जिसमें बहुत जो तशवीश में मुब्तला है लोग। ये बयान फरमाइएगा कि इस हवाले से कोई आपको रिस्पांस मौसूल हुआ आपकी जमात को, जिन इदारों की जानिब अल्ताफ़ साहब ने इशारा किया था? देखिए, मसला ये है कि ये कोई कहा नहीं जा रहा है कि कारकुनान जो है ना वो उनकी तशद्दुद ज़दा लाशें हमारे साथियों की मिल रही हैं। मैं आपको बता दूं कि अब तक तकरीबन 8 से 9 हमारे साथी जो है वो मिसिंग हैं, और तकरीबन 17 इस महीने, और टोटल 170 से ज़ायद कारकुनान जो है वो उनकी या तो टारगेट किलिंग हो चुकी है, तशद्दुद ज़दा लाशें मिल चुकी हैं। और जहाँ पर बात है पाकिस्तान की तमाम लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ की, बशमूल उसमें तमाम इंटेलिजेंस इदारों की भी, तो देखिए ये पाकिस्तान की तमाम एजेंसियां दुनिया की काबिल तरीन एजेंसियां हैं, और ऐसा कैसे मुमकिन है? और इस बात को अल्ताफ़ भाई ने कोयटा के जो ब्लास्ट है जो वहाँ बच्चियों के ऊपर हुआ था उससे तशबीह देते हुए कहा कि ऐसा कैसा मुमकिन है कि हमारे यहाँ ये इत्तला तो आ जाती है कि जनाब फ़लानी की जान को ख़तरा है, 3 दहशतगर्द दाखिल हो चुके हैं, 5 खुदकश बमबार घुस गए हैं, एक ट्रक घूम रहा है 90 को उड़ाने के लिए, लेकिन उन्हें पकड़ा नहीं जाता है। तो हमारी जो इतनी तरबियत याफ्ता तमाम इंटेलिजेंस एजेंसियां हैं, जिनका जो ह्यूमन इंटेलिजेंस नेटवर्क वो दुनिया का बेहतरीन नेटवर्क है, तो यकीनन ये उन इदारों पर सवालिया निशान है। फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर ख़ास तौर पर रेंजर्स और पुलिस के 2 मुतजाद बयानात ने वैसे ही तहलका मचा रखा है। कराची के शहरी तशवीश में मुब्तला हैं कि पुलिस कहती है जनाब कि कराची में नोगो एरियाज़ है जहाँ 200-250 अफराद से कम लेके जा नहीं सकते, और रेंजर्स कहती है कि हमारे लिए पूरे कराची में कोई नोगो एरिया नहीं है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये दोनों बड़े इदारे कराची के अंदर अमन व अमान कायम करने के ज़िम्मेदार हैं, तो ऐसी सूरत हाल में अगर आप नोगो एरियाज भी ख़त्म न कर पाएँ और इस तरह म्यूटिलेटेड बॉडीज़ भी आपको साथियों की मिलें, तो यकीनन उस कायद को गुस्सा, उस कायद का सवाल वो सिर्फ उनका नहीं है बल्कि करोड़ों लोगों का सवाल है जो पूरे पाकिस्तान भर में मौजूद है, और MQM की शहादतों के ऊपर ये तशवीशनाक सूरत हाल में ये सवाल उठाए गए। अच्छा ख्वाजा साहब, एक और अल्ताफ़ हुसैन साहब ने बात कही कि हमसे हमारी कौमी शनाख्त न छीनी जाए। ये बिल्कुल दुरुस्त है, कत्लो गारत बड़ी तशवीशनाक बात है, कारकुनों का मिस होना भी बुरी एक बड़ी तशवीशनाक बात है, लेकिन ये एक बहुत बड़ी एक बात कही है उन्होंने कि हमसे शनाख्त न छीनी जाए। कुछ इसकी हमें वजाहत फरमाइएगा कि इससे क्या मुराद है, शनाख्त कौन छीन रहा है MQM से? देखिए, माजी में भी मुतअद्दिद बार क़ायद तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई की बरतानवी शहरियत के हवाले से मुतज़ाद किस्म की यहाँ पर गुफ्तगू होती रही, और उसको अल्ताफ़ भाई ने बताया कि मैं किस तरह से 1991 में पहला जो उनके ऊपर हमला हुआ था उसके बाद किस तरीके से हम साथियों ने उन्हें मुल्क छोड़ने के लिए कहा और किस तरह से उन्होंने जलावतनी इख्तियार की, और इसी तरह उन पर अमरीका में भी हमले हुए। इसी तरह से वो उनकी जान को जहाँ जहाँ ख़तरात दरपेश थे वहाँ पर पाकिस्तान के अंदर तो वो बिल्कुल तहफ़्फ़ुज़ फराहम नहीं किया गया, बल्कि उस साजिश के ताने बाने बुने गए। तो वो फिर उसके बाद उस पर उन्होंने ये बात की कि अगर कोई ऐसी साजिश या कोई ऐसी चीज़ है जिससे क़ायद तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई की पाकिस्तान से मोहब्बत और शहरियत उसके ऊपर कोई सवाल आता है, तो उन्होंने ये कहा कि मैं बरतानवी शहरियत छोड़ सकता हूँ, मैं बरतानवी तमाम जो है ना वो जो मेरी वहाँ पर जिला वतनी है उसे ख़त्म कर सकता। अच्छा इजहार साहब, मैं क्योंकि वक्त कम है मैं आपका कमेंट चाहूँगा। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि जो लंदन में छापों का सिलसिला है उसमें किसी न किसी तरह पाकिस्तानी हुकाम भी इन्वॉल्व हैं जो इस वक्त MQM को प्रेशर में लाना चाहते हैं। इस हवाले से कुछ आपकी इत्तलात हैं, कुछ आप कमेंट फरमाएंगे? देखिए, मैं सिर्फ इतना कमेंट करूंगा
کہ اسکاٹ لینڈ یارڈ کی پولیس اور لندن کا میڈیا ہماری طرح بریکنگ نیوز نہ فراہم کرتا ہے، نہ ان کے کوئی مخصوص ذرائع ہوتے ہیں. جو بیان ان کی طرف سے آفیشیل آیا وہ بیان میں نے بھی سنا اور آپ نے بھی سنا. یہ سنسنی پھیلانے والا جو سلسلہ ہے یہ صرف ہمارے یہاں ہی ہے، باقی پوری دنیا میں کہیں نہیں پایا جاتا. تو وہ اپنی تحقیقات کر رہے ہیں اور ہمیں بھی اتنی ہی بے چینی ہے اور ہمیں بھی اتنی ہی شدت سے انتظار ہے جتنا کہ شاید کسی اور کو نہیں. بہت بہت شکریہ خواجہ اظہار الحق صاحب، جو یہ کہہ رہے تھے کہ سنسنی خیز جو خبریں ہیں وہ باہر کا میڈیا نہیں پھیلاتا اور شاید پاکستانی میڈیا یہ کرتا ہے. لیکن اظہر جاوید نے ہمیں بتایا کہ اس وقت لندن میں ابھی بھی ریڈ جاری ہے میٹروپولیٹن پولیس کا، اور لندن کا یہ وہ علاقہ ہے جہاں MQM کی اعلیٰ قائدین بھی وہاں پر رہائش پذیر ہیں اور دوسرے ملینر پاکستانی بھی ہیں. کیا نتیجہ نکلتا ہے اس ریڈ کا، یہ ایک ڈیولپنگ سٹوری ہے اور آنے والے بلیٹنز میں ہم آپ کو اس سے آگاہی دیتے رہیں گے. ناظرین، یہاں پر پروگرام کا وقت ختم ہوا، اجازت دیجیے. کل آپ سے ملاقات ہوگی ٹاپ سٹوریز اور انالیسس کے ساتھ. تب تک اپنا اور اپنے ساتھیوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.